औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम अज़ीज़ साथियों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे, खुश होंगे। पिछले कुछ दिनों से मैं जिन मौज़ूआत पर बात कर रही हूँ, उनका ताल्लुक़ तकरीबन एक दूसरे के साथ बहुत गहरा है। सबसे पहले मैंने जिस मौज़ू पे बात की वो ये कि हमारे मुआशरे में बहुत ज़्यादा नफ़सियाती उलझनें और बीमारियों की क्या वजूहात हैं। और उसके बाद फिर मैंने बात की कि हम किस तरह से ऐसे तमाम लोगों के शर से बच सकते हैं कि जो हमें बहुत सी नफ़सियाती और बीमारियों और उलझनों का शिकार करता है कर रहे होते हैं। आज जो मौज़ू मैंने इंतख़ाब किया आपसे बात करने के लिए, उसका ताल्लुक़ भी तकरीबन इन्हीं पिछले 2 मौज़ूआत के साथ ही है। और अपनी नौइयत के लिहाज से मुझे ये बहुत ज़्यादा अहम मौज़ू लगा, क्योंकि मैं देखती हूँ कि हमारे इर्द-गिर्द बहुत से लोगों की परेशानियों की वजह जो है वो दरअसल यही एक बात है, बल्कि काफ़ी हद तक ये बात है कि जिसको मैंने आज मौज़ू बनाया। और वो बात है कि हम इस दुनिया में रहते हुए, अपनी इस ज़िंदगी को गुज़ारते हुए, हमें किस हद तक दूसरों की बातों पर यकीन करना चाहिए और किस हद तक नहीं करना चाहिए। आप देखते हैं कि जब हम एक जगह पर ज़िंदगी गुज़ार रहे होते हैं, चाहे वो घर है, चाहे वो घर से बाहर की कोई जगह है, चाहे वो ख़ानदान की कोई जगह है, कहीं पर भी हम जब ज़िंदगी गुज़ार रहे होते हैं तो हम एक से ज़्यादा जब लोग होते हैं तो हमें मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों से वास्ता पड़ता है। हमारे इर्द-गिर्द कई ऐसे लोग होते हैं जो कि हमारे दोस्त होते हैं, कई ऐसे लोग हैं जो हमारे दुश्मन होते हैं, कुछ हमारे छुपे दुश्मन होते हैं, कुछ हमारे बदख़्वाह होते हैं, कुछ हमसे हसद करने वाले लोग होते हैं, कुछ हमारी खुशियों पर खुश होने वाले लोग होते हैं, कुछ हमारी कामयाबियों के लिए दुआ करने वाले लोग होते हैं, कुछ सजदों में सर रख के हमारे लिए बददुआएँ करने वाले लोग होते हैं। यानी हर किस्म के लोग जो है हमारे इर्द-गिर्द मौजूद होते हैं। तो उन तमाम लोगों के साथ किस तरह से उन सब लोगों के साथ हमारे रवैये होने चाहिए, क्योंकि वो तमाम लोग मुख्तलिफ़ किस्म की बातें करते हैं, हमारे साथ भी बातें करते हैं, हमारे साथ दूसरों के मुतालिक भी बातें करते हैं। तो हमारे उनके बारे में किस तरह के रवैये होने चाहिए और क्या हमारा रद्द-ए-अमल होना चाहिए उनकी बातों के हवाले से। ये आप ज़हन में रखिएगा कि हमारे इर्द-गिर्द तमाम वो लोग जो कि हमारे बदख़्वाह हैं, हमारे छुपे दुश्मन हैं, हमसे हसद करते हैं, ऐसे तमाम लोगों की हमेशा से ये ख़्वाहिश होती रहती है कि वो हमारी खुशियों को परेशानियों में बदल दें, हमारी कामयाबियों को नाकामियों में बदल दें, हमारे इत्तेफ़ाक को निफ़ाक़ में बदल दें, हमारी जो आबादी है उसको बर्बादी में बदल दें। यानी उनकी हमेशा से ये ख़्वाहिश रहती है और इस ख़्वाहिश को पूरा करने के लिए वो पूरी तग-ओ-दो करते रहते हैं। वो बहुत से अमल करते हैं, बहुत से काम करते हैं कि जिसमें मैंने जितनी आपको फ़हरिस्त बताई, इन तमाम हमारी पॉज़िटिविटी को नेगेटिविटीज़ में बदलने के लिए वो पूरी कोशिश करते रहते हैं। और उनमें एक कोशिश उनकी होती है, एक इंसान को दूसरे इंसान के ख़िलाफ़ बहकाना, यानी उसके कान भरना। और हमारे यहाँ बहुत हर किस्म के लोग मौजूद होते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो दूसरा अगर कोई बात कहता है तो उस पे तवज्जो नहीं देते, कान से सुन के दूसरे कान से निकाल लेते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि जब उनसे कोई बात दूसरा इंसान करता है तो उस पे गौर करते हैं, उस पे गौर व फ़िक्र करते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो थोड़ी देर के लिए तो उस बात पे सोचते हैं, बाद में उसकी परवाह नहीं करते। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि उस बात का बहुत ज़्यादा गहरा असर लेते हैं। यानी हर किस्म के लोग हमारे यहाँ मौजूद होते हैं और बातें मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। मैं इस वक़्त जिस किस्म की बात कर रही हूँ, वो है कि किसी को किसी के ख़िलाफ़ करने की बातें। अगर मिसाल के तौर पर आप कुछ लोग हैं, कुछ फ़ैमिलीज़ हैं जिनका आपस में बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, बहुत प्यार है, आपस में वो बहुत मोहब्बत सलूक से रह रहे हैं, और तीसरा इंसान या तीसरी फ़ैमिली या तीसरा ग्रोह जो है वो इस तरह का है कि जो उनसे हसद महसूस कर रहा है कि ये लोग क्यों इत्तेफ़ाक से रहते हैं, क्यों मोहब्बत से रहते हैं, क्यों इनकी ज़िंदगी में कामयाबी है, क्यों निफ़ाक़ नहीं, क्यों नाकामी नहीं। तो वो इन तमाम चीज़ों को जब बर्दाश्त नहीं कर पाते तो वो फिर कोशिश करते हैं कि आपके दरमियान निफ़ाक़ डाल दिया जाए। ये ज़हन में रखिएगा कि हम बचपन से ही ये कहानी पढ़ते आते हैं कि इत्तेफ़ाक में बरकत है। कहानी हम पढ़ते हैं एक लकड़हारे की जो अपने बच्चों को लकड़ियाँ देता है और कहता है कि सबको गट्ठे को तोड़ो, वो तोड़ा नहीं जाता। जब एक-एक लकड़ी को देता है वो तोड़ लेते हैं, तो वो कहते हैं कि उसका नतीजा ये कि इत्तेफ़ाक में बरकत है। यानी हम ये बचपन से इस चीज़ के बारे में जानते हैं, लेकिन बड़े होकर हम इस चीज़ को अक्सर हम इसे भूल जाते हैं कि इत्तेफ़ाक जो है इसमें बरकत होती है। लेकिन
وہ تمام حاسدین، وہ بدخواہ، وہ ہمارے چھپے دشمن جو کہ ہمارے اتفاق کو پسند نہیں کرتے، وہ ہمارے درمیان نفاق ڈالنے کی پوری کوشش کرتے ہیں، چاہے وہ دو لوگ ہیں، چاہے وہ دو خاندان ہیں، چاہے وہ دو گروپس ہیں، کچھ بھی ہے۔ اب اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ ایک شخص کو دوسرے کے خلاف بہکانا شروع کر دیتے ہیں، ایک فیملی کو دوسرے کے خلاف بہکانا شروع کر دیتے ہیں، ایک گروپ کو دوسرے گروپ کے خلاف بہکانا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس بہکاوے میں یقیناً ہر کوئی نہیں آتا، صرف وہ لوگ آتے ہیں جو کہ کانوں کے کچے ہوتے ہیں، اور کان کے کچے لوگ جو ہوتے ہیں وہ شیطان کا سب سے بہترین اور بہت ہی مرغوب شکار ہوتے ہیں، کیونکہ شیطان کو زیادہ تردد نہیں کرنا پڑتا، ایسے لوگوں پر محنت نہیں کرنی پڑتی، ایسے لوگوں کو اپنے رستے پر لانے کے لیے، اپنے رستے پر چلانے کے لیے، بلکہ اور وہ تمام لوگ جو کہ بڑی مشکل سے دوسروں کی باتوں میں آتے ہیں، دوسروں کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں، اس کے لیے پھر شیطان کو بہت زیادہ کوشش کرنی پڑتی ہے، اور وہ ان کا اتنا مرغوب شکار نہیں ہوتے، کیونکہ وہ بہت جلد پھر ناکام بھی ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایسے لوگ جب ان سے کسی کے بارے میں بات کی جاتی ہے کہ آپ کے خلاف تو یہ بات کی جا رہی تھی، آپ کو تو فلاں نے ایسے کہا تھا، تو وہ لوگ جو ہیں وہ فوراً یقین نہیں کرتے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ سامنے سے بات کرنے والا کون سا انسان ہے، اگر تو وہ آپ کا بہت زیادہ محبوب دوست ہے تو وہ پھر بھی اس کی بات کو غور سے سنتے ہیں اور اس پر غور کرتے ہیں اور اس کی تحقیق کرتے ہیں کہ آئے یہ بات صحیح ہے، اور جب انہیں پتہ چل جائے کہ یہ بات درست ہے تو پھر کوئی ایکشن لیتے ہیں، اور جب انہیں پتہ چل جائے کہ یہ بات غلط ہے تو ظاہر ہے اس بات کو وہیں رہنے دیا جاتا ہے۔ وہ ایسے لوگوں کے بارے میں بھی جانتے ہیں کہ سامنے سے کہنے والا بندہ جو ہے وہ اس قدر اچھے کردار کا انسان نہیں، وہ فاسق قسم کا انسان ہے جو لڑائیاں ڈلوانے والا ہے، تو یقیناً وہ اس کی بات کو سنے گا، غور بھی کرے گا اور اس کی تحقیق بھی کرے گا، اور جب اس کو معلوم ہوگا کہ واقعی یہ بات درست ہے تو اس پر کوئی ایکشن لے گا، اور اکثر فاسق اور فاجر لوگوں کی باتیں جو ہیں وہ غلط ہی نکلتی ہیں، ان میں کوئی حقیقت نہیں ہوتی، اور جب اس کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں کوئی حقیقت نہیں تو یقیناً وہ اس معاملے کو وہی رہنے دے گا، اور وہ جو نفاق ڈلوانے والا شخص ہے وہ ناکام ہو کر رہ جائے گا۔ لیکن وہ تمام لوگ جو کہ کانوں کے کچے ہوتے ہیں، وہ جو دوسروں کی باتوں پہ بہت زیادہ یقین کرتے ہیں، اور دوسرے نمبر پہ یہ کہ وہ دوست اور دشمن کی پہچان نہیں رکھتے، وہ فاسق انسان کی اور جو محبت اور پیار سے رہنے والا اور دوسروں کی اتفاق اور محبت کو اور کامیابیوں کو خوشی سے دیکھنے والا انسان ہوتا ہے، اس میں فرق کرنا نہیں پہچانتے، وہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ بڑی جلدی شیطان کے ہاتھوں میں چڑھتے ہیں، اور اس کو وہ بڑی جلدی ایسے لوگوں کو وہ اپنے راستے پر لے آتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جب آپ کو کوئی بات کہتا ہے تو کسی کے بارے میں کسی کے خلاف بات کہتا ہے تو اس میں وہ شخص اس کے بات کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ایک بات کو وہ سچی کرے گا۔ آپ نے مثال کے طور پر کبھی باتیں کرتے ہوئے کسی کے خلاف کوئی بات کر دی، کوئی ایسی بات آپ نے کر دی جو اس بندے کے خلاف جاتی ہے، وہ ایک بات تو وہ سچی لے لے گا، لیکن اس کے ساتھ 10 یا 20 باتیں ایسی لے گا جو بالکل جھوٹی ہوں گی، اور وہ ان سب باتوں کو مکس کر کے جب اس شخص تک پہنچائے گا تو ایک سچی بات کے بلبوتے پر وہ باقی 10-20 باتوں پر بھی یقین کرے گا اور کہے گا کہ واقعی بات تو ایسی صحیح کہہ رہا ہوگا یہ شخص، اور اس کے بعد پھر وہ اسی باتوں کے کو بیس بنا کر وہ دوسرے شخص کے ساتھ الجھ بھی پڑے گا، اس کے ساتھ جھگڑے بھی کرے گا، اس کے ساتھ ترک تعلق بھی کرے گا، اور بہت سے دشمنیاں بھی پال لے گا، اور یہاں تک کہ بعض اوقات بات لڑائی جھگڑوں سے بڑھ کر قتل و غارت تک بھی پہنچ جاتی ہے، اور جس کا رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ انسان کو وہ شخص جو کہ بغیر تحقیق کے دوسرے کی بات کو یقین کر کے اس پر عمل کرتا ہے، نقصان اسی شخص کو ہوتا ہے، نہ صرف اس کو ہوتا ہے بلکہ وہ جس کے ساتھ ایسا رویہ رکھ رہا ہے اس کو بھی نقصان ہوتا ہے، اور بیچ میں شیطان کا اعلیٰ کار جو ہے وہ اس بات سے خوش ہو جاتا ہے کہ جو وہ چاہتا تھا اس نے وہ کر دکھایا اور وہ کر لیا، اور اس میں اس کو کامیابی حاصل ہو گئی۔ یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا کہ اگر ہم قرآن پاک کو ہی غور سے پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اس میں حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت بی بی اماں حوا جو ہیں علیہ السلام، ان کا قصہ بیان کیا ہے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت کی تمام نعمتوں سے نوازا، لیکن ان کو منع کیا کہ اس درخت کے قریب نہیں جانا، اور شیطان نے بہلا پھسلا کر ان کو اسی درخت کے قریب لے کر گیا اور ان سے وہ کام کروایا جس سے اللہ نے منع فرمایا تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، اللہ تعالیٰ کو ناپسند آیا، اور اللہ تعالیٰ نے جنت کی تمام نعمتوں سے انہیں محروم کر دیا۔ اب
یہ جو ہمیں ایک واقعہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے تھرو ہمیں بتاتا ہے، دراصل ہمارے لیے نصیحت ہے کہ کس طرح شیطان جو ہے وہ انسان کو بہکا دیتا ہے، اس کے راستے سے ہٹا دیتا ہے۔ بالکل اسی طرح اس دنیا میں شیطان کے آلائے کار جو ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہمارے ارد گرد موجود ہیں جو شیطان کے چیلے ہیں، اس کے آلائے کار ہیں۔ وہ دوسرے انسانوں کو پوری کوشش کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کے خلاف کریں، بہکا دیں اور ان میں نفاق ڈال دیں، اور اس کے بعد پھر اب وہ ان کی زندگیوں کو برباد کر کے، خراب کر کے، پھر وہ خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے۔ ہمیں قرآن پاک کے اس واقعے کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم شیطان کے بہکاوے میں کس طرح آنے سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ شیطان کے آلائے کار کس طرح سے ہمیں ایک دوسرے کے خلاف بہکاتے ہیں، ہم کس طرح سے اپنے آپ کو ان سے بچا سکتے ہیں۔ آپ ذہن میں رکھیے گا کہ جب بھی آپ سے کوئی کسی کے خلاف بات کرے کہ فلاں نے آپ کے خلاف یہ بات کی، سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ جو بھی ایک ایمان والا شخص ہوتا ہے وہ کبھی بھی کسی کی بات دوسرے تک نہیں پہنچاتا، کیونکہ اس کو احساس ہوتا ہے کہ اگر میں نے یہ بات دوسرے تک پہنچا دی تو ان دونوں کے درمیان کلیشز آ جائیں گے، ان کے دل ایک دوسرے سے دور ہو جائیں گے اور ان کی محبتیں نفرتوں میں بدل جائیں گی، تو یقیناً یہ تمام کام جو ہیں وہ شیطانی کام ہے۔ تو ایک ایمان والا شخص جو ہے وہ کبھی بھی کسی کی بات دوسرے تک نہیں پہنچائے گا۔ ہاں، کسی ایسی صورتحال میں بات پہنچائی جا سکتی ہے کہ جب آپ دیکھتے ہو کہ اگر میں نے یہ بات ادھر تک نہ پہنچائی تو اس کو کسی قسم کا نقصان پہنچ سکتا ہے، کوئی اس کے ساتھ زیادتی ہو سکتی ہے، تو پھر آپ ایک بات دوسرے شخص تک پہنچا سکتے ہو۔ لیکن ہمارے ہاں یہ ایک رواج چل پڑا ہے کہ ہم اس چیز کو بہت زیادہ ایک وقت گزاری کا ایک بہت خوبصورت طریقہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی کی کہی ہوئی بات دوسرے تک فوراً پہنچا دیتے ہیں۔ اگر کسی محفل میں کسی کے ایسی بات ہو رہی ہے جو کہ آپ کو لگا کہ یہ فلاں شخص اگر یہ بات سنے گا اس کو اس سے تکلیف پہنچے گی، دکھ پہنچے گی، تو فوراً ہی وہ بات آپ کسی بھی موقع پہ اس شخص تک پہنچا دو گے تاکہ اس شخص کا دوسرے شخص سے دل جو ہے وہ دور ہو جائے۔ اور وجہ اس کی کیا ہوتی ہے کہ وہ شخص یہ چاہتا ہے کہ ان کے درمیان نفاق پیدا ہو، ان کے درمیان محبت نہ رہے، ان کے درمیان آپس میں سلوک نہ رہے، اور اس سلوک کو، اس محبت کو، اس اتفاق کو ختم کرنے کے لیے وہ پوری کوشش کرتا ہے۔ اور آگے سے جو عقل مند، دانش مند شخص ہوگا وہ تو یقیناً اس کی بات کو سنے گا اور اس پہ غور و فکر کرے گا اور اس کی تحقیق کرے گا۔ تحقیق کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جو بھی شخص آپ کے سامنے ایسی بات لے کر آئے، اگر تو وہ آپ کا گہرا دوست ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بات غلط نہیں کر سکتا، تو اپنے طور پر آپ تحقیق کر سکتے ہیں، اس شخص کو بیچ میں نہ ڈالیں۔ لیکن کچھ ایسے لوگ ہمارے درمیان ہوتے ہیں جو کہ فاسق ہوتے ہیں، جن کا مقصد ہی لڑائی کروانا ہوتا ہے، نفاق ڈلوانا ہوتا ہے، تو ایسے شخص کو پھر آپ بیچ میں ضرور رکھیے، اور جس شخص کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ انہوں نے آپ کے خلاف ایسی بات کی یا آپ کے خلاف ایسا عمل کیا، اس شخص کو اور بتانے والے کو دونوں کو سامنے بٹھا کر اس بات کی تحقیق کی جائے، تو پھر اس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ اگر تو وہ بات سچی ہے تو آپ کے سامنے آ جائے گی، اگر وہ بات جھوٹی ہے تو دوبارہ وہ شخص جو ہے آپ کو بات کرنے کی جرات نہیں کر سکے گا۔ اس کو معلوم ہوگا کہ یہ شخص ایسے ہی باتوں پر عمل نہیں کرے گا، میری بات پر یقین نہیں کرے گا، بلکہ یہ پوری اس کی تحقیق کرے گا۔ لیکن وہ تمام لوگ جو کہ عقل سے کام نہیں لیتے اور جو کانوں کے کچے اور عقل کے اندھے لوگ ہوتے ہیں، وہ یقیناً کسی کی بھی سنی سنائی بات پر فوراً عمل کرتے ہیں، چاہے وہ ان کا دوست ہے، چاہے وہ دوستی کے چھپے بھیس میں چھپا ہوا کوئی دشمن ہے، چاہے وہ جانتے بھی ہیں کہ یہ شخص، اس کی عادت ایسی ہے کہ یہ لڑائیاں جھگڑے ڈلواتا ہے، وہ خود بھی اس چیز کو ایڈمٹ کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ان کی گرفت میں آ جاتے ہیں اور ان کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں، اور ان کی کہی ہوئی باتوں پر عمل کرتے ہوئے وہ بہت سی دشمنیاں پال لیتے ہیں، بہت سے تعلق جو ہیں وہ ختم کر دیتے ہیں، بہت سے اتفاق جو ہیں وہ نفاق میں بدل جاتے ہیں، اور کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ بہت بڑے بڑے جھگڑے بن جاتے ہیں، اور کئی دفعہ تو قتل و غارت تک نوبت بھی پہنچ جاتی ہے۔ اور ایسی صورتحال میں نقصان صرف اس شخص کا ہوتا ہے کہ جو کہ کانوں کا کچا ہوتا ہے، بغیر تحقیق کے بات کو پر یقین کر اس کے مطابق عمل کرتا ہے، اور نقصان اس شخص کا ہوتا ہے کہ جس کے خلاف وہ حرکت کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ دونوں ہی نقصان کا شکار ہو جاتے ہیں۔ صرف کامیابی اس شخص کو ملتی ہے جو کہ شیطان کا آلائے کار ہوتا ہے، کیونکہ وہ جو چاہتا ہے اس میں وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔
بس उसको वही चाहिए होता है। लेकिन ये ज़हन में आप रखिएगा हमेशा कि जिस तरह शैतान इंसान को बहकाता बहकाता बिल्कुल जहन्नम के दहाने तक ले जाता है, और जब जहन्नम के दहाने पर पहुंचने के बाद इंसान पलट के उसको देखेगा और पुकारेगा मदद के लिए, तो वो वहाँ उसको नज़र नहीं आएगा, क्योंकि वो अपना काम कर चुका होगा और वो इंसान को साफ कह देगा कि मैंने तुम्हारी अपनी अकल नहीं थी इस मामले में, तुम खुद सोच नहीं सकते थे जो मेरे कहने पे आए, लिहाजा वो उसको बिल्कुल दहाने पे जहन्नम के पहुंचा के छोड़ देगा। बिल्कुल इसी तरह से तमाम शैतान के आलाइकार जो आपके दोस्ती की आड़ में आपके दुश्मन होते हैं और आपके बदखा होते हैं, आपसे हसद करने वाले होते हैं, वो आपको ज़िंदगी में ही तबाही के दहाने तक पहुंचा देते हैं। और जब आप उन तबाही के दहाने तक पहुंचकर पलट कर उन लोगों से मदद हासिल करना चाहते हो, उनको देखते हो, तो वो आपको कहीं नज़र नहीं आते, और आप उनको तलाश करते हो, जब आप उनको बुलाते हो तो वो साफ मुकर जाते हैं और वो कह देते हैं आपको उसी तरह शैतान की तरह कि आपकी खुद अकल नहीं थी, आप खुद इस बात पे सोच नहीं सकते थे, लेकिन आप उस वक्त कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि आप बिल्कुल बर्बादी के दहाने पे पहुंच चुके होते हैं। ना वहाँ से पीछे पलटने का रास्ता होता है और ना ही वापस गुजरे हुए वक्त को वापस बुलाने का वक्त होता है, आपके पास वो ताकत होती है। वो लोग फिर कामयाब हो जाते हैं इस चीज़ में। मैं इस वक्त ये बात नहीं कर रही कि ऐसे लोग जो हैं वो जहन्नमी हैं, वो अल्लाह ताला के नापसंदीदा है, वो एक अलग मौजू है। लेकिन दुनिया में वो लोग जो हैं वो आपको बर्बादी के दहाने तक पहुंचाने में कामयाब हो जाते हैं, और यकीनन जब आप उनकी कही हुई बातों पर अमल करते करते उस बर्बादी के दहाने तक पहुंचते हो, तो या उस पूरे अरसे में आपने बहुत से लोगों के दिल दुखाए होते हैं, आपने बहुत से लोगों का नुकसान किया होता है उस शख्स के कहने पर, बहुत से लोगों को परेशान किया होता है, बहुत से लोगों को आपने बहुत ज़्यादा तकलीफ दे हालात से गुजारा होता है। तो यकीनन आप सिर्फ ना सिर्फ ये कि दुनिया में तबाही के दहाने तक पहुंच जाते हो, बल्कि अपनी आखिरत में भी आप जहन्नम के दहाने तक पहुंच चुके होते हो। दोनों तरह से नाकामियां और बर्बादियां आपका मुकद्दर बन जाती हैं, और कामयाब जो हैं वक्ती तौर पर सही, लेकिन कामयाब जो हैं वो शैतान के आलाइकार हो जाती हैं। लिहाजा जिंदगी गुजारने के लिए आपको बहुत चौकस रहना पड़ेगा। आपको आपके कान खुले रखने पड़ेंगे, बात आप सबकी सुने, लेकिन उसको पूरे गौर व फिक्र के साथ उस पर तहकीक करें और फिर उस पर अमल करें। आप देखें अपने इर्द गिर्द कि कौन आपका दोस्त है, कौन आपका दुश्मन है। आप इतनी सोच रखें, अपनी अकल को इतना ज़्यादा उजागर रखें कि आपको लोगों के रवैये और उनकी बातों से अंदाज़ा हो कि कौन आपका बदखा है और कौन आपका खैरखा है। जब आप इस तरह चौकस होकर ज़िंदगी गुजारेंगे तो आप यकीन करिए कि कोई शख्स आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, और बहुत से लोग आपको बर्बाद करना चाहेंगे, आपको नाकाम करना चाहेंगे, आप लोगों के दरमियान निफाक डालना चाहेंगे, लेकिन वो खुद नाकाम होकर रह जाएंगे, वो खुद बर्बाद होकर रह जाएंगे, क्योंकि आप कानों के कच्चे नहीं, आप अक्ल रखते हो, शऊर रखते हो, दोस्त दुश्मन की पहचान रखते हो, लिहाजा आप कामयाब रहोगे और वो लोग नाकाम हो जाएंगे दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो इसलिए अपनी ज़िंदगी को खेल तमाशा ना बनाएं, अपनी ज़िंदगी को लोगों के हाथों में ना दें कि लोग आपसे खेलें, आपके दिमाग से खेलें, आपके कानों से खेलें, आपकी आंखों से खेलें, आपकी ज़बान से खेलें। लोगों को आप खिलौना ना बने आप उनके लिए, बल्कि लोगों को बताएं कि आप अक्ल और शऊर रखते हैं, आपके पास अपना एक जहन है और उसके मुताबिक आप काम करना जानते हैं, आप लोगों को हैंडल करना भी जानते हैं, लोगों के साथ डीलिंग करना भी जानते हैं, ज़िंदगी को गुजारने का बेहतरीन तरीका भी आपको आता है। अगर आपको कोई सही मशवरा देता है तो आप उसकी बात सुने, लेकिन अगर आपको कोई गलत मशवरा देता है, आपको पता होना चाहिए कि इस मशवरे का अंजाम क्या होगा। बहुत से लोग ऐसे आपके इर्द गिर्द मौजूद होते हैं जो आपको बता रहे होते हैं, आपको एक तरह से मुतनब्बे कर रहे होते हैं कि ये शख्स आपके हक में अच्छा नहीं है, वो आपको सही रास्ते पर नहीं लेकर जा रहा होता, लेकिन आप उस वक्त इस कदर कानों के बहरे और आंखों के अंधे और अक्ल के अंधे बन जाते हैं कि आपको किसी की बात सुनाई नहीं देती, और जब आप तबाही के दहाने पे पहुंच जाते हो तब आपको याद आता है फिर आपका कोई कुछ भी आपका संवार नहीं सकता, क्योंकि आप अपने आप को खुद बिगाड़ की तरफ लेकर गए होते हो। लिहाजा अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन अंदाज से गुजारिए, अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत अंदाज से गुजारिए। तमाम फासिक और फाजिर और शैतान के आलाइकार जो लोग हैं, हासदीन हैं, आपके दुश्मन दोस्तनुमा दुश्मन है, उनसे बच के रहिए और अपनी ज़िंदगी को इस तरह से गुजारिए कि किसी की मजाल ना हो कि आपकी ज़ात से खेल सके, आपकी सोचों से खेल सके, और आपके कानों से खेल सके, आपकी ज़बान से खेल सके, आपकी आँखों से खेल सके।
آپ کسی کا کھلونا مت بنیے. میری باتوں پہ ضرور غور کیجئے اور عمل کیجئے. انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا اس سے. اور مجھے اجازت دیجئے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلی دفعہ انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گی. آپ کی اپنی کوئی رائے ہو تو ضرور مجھے بتائیے گا. اجازت دیجئے. اللہ حافظ.